बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, भारत और चीन के दरमियान मामलात हद से ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं क्योंकि चीन बाज नहीं आ रहा और बार बार भारत को टारगेट कर रहा है। चीन ने दी फिर भारत को धमकी, आग से खेल रहा हिंदुस्तान और हिंदुस्तान अगर बाज ना आया तो सब कुछ जला बैठेगा। चीन ने हिंदुस्तान को धमकी दी है कि वो अमेरिका की हमायत में G7 में शामिल होकर आग से खेलने का काम कर रहा है, जिससे इसे काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है। प्यारे दोस्तों, चीन की तरफ से जो धमकियाँ दी जा रही हैं वो ऐसे ही नहीं दी जा रही। चीन बहुत ही बड़ी कार्रवाई कर सकता है क्योंकि चीन के पास ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि शायद भारत और अमेरिका के पास भी ना हो। इसलिए 100 में से सिर्फ 1% चांस है कि भारत चीन के साथ मामलात खराब करेगा, वरना भारत पागल नहीं कि वो मौत के मुंह में जाए। भारत सबसे पहले कोशिश करेगा मुज़ाकरात के जरिए से तमाम तर मामलात को हल किया जाए। और इसी वजह से कुछ दिन पहले एक मीटिंग हुई थी जिसमें नरेंद्र मोदी ने यह मीटिंग करवाने के लिए बहुत ही ज़्यादा पापड़ बेले थे, लेकिन जब मीटिंग हुई तो तमाम तर सूरत हाल हमने आपके सामने रखी। प्यारे दोस्तों, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने G7 ममालिक में रूस और हिंदुस्तान को शामिल किए जाने की कोशिश शुरू कर दी है। याद रहे कि रूस ने भले ही फिलहाल इसमें शामिल होने के लिए दिलचस्पी ना दिखाई हो, लेकिन ट्रंप ने खुद हिंदुस्तानी वजीर आजम नरेंद्र मोदी से इस तजवीज़ को लेकर फ़ोन पर बातचीत की है। चीन ने हिंदुस्तान को धमकी दी है कि वो अमेरिका की हमायत में G7 में शामिल होकर आग से खेलने का काम कर रहा है, जिससे इसे काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है। प्यारे दोस्तों, मज़ीद वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। प्यारे दोस्तों, चीन के सरकारी मीडिया ग्लोबल टाइम्स में छिपी एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हिंदुस्तान, रूस, कुछ दीगर ममालिक को G7 में शामिल करके इसे G10 या G11 बनाने का ख्वाब देख रहे हैं। इस तजवीज़ में भले ही तरक्की याफ्ता ममालिक का फ़ायदा हो, लेकिन हिंदुस्तान का इसमें साफ तौर पर नुकसान होना तय है। चीन का मानना है कि अमेरिका चीन कशीदगी मद्देनज़र डोनाल्ड ट्रंप ये कदम उठा रहे हैं, जिससे हर रूप से चीन को दबाने की कोशिश की जा सकेगी। प्यारे दोस्तों, अमेरिका की इस पॉलिसी में हिंदुस्तान का अहम किरदार है क्योंकि ना सिर्फ वो दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी माशियत है बल्कि एक बड़ी फौज भी इसके पास है। और इसी वजह से चीन बार बार भारत को धमकियाँ दे रहा है कि वो अमेरिका को सपोर्ट ना करे, लेकिन अमेरिका हिंदुस्तान के कहने पर चीन के खिलाफ कदम उठा रहा है और चीन पर मुसलसल पाबंदियों में भी इजाफा कर रहा है। लेकिन याद रहे कि भारत के साथ साथ अमेरिका को भी उनके इब्रतनाक निशाने पर पहुंचाया जाएगा, क्योंकि चीन का कहना है कि जो भी ममालिक हमारे खिलाफ कार्रवाई करेगा, चाहे वो अमेरिका क्यों ना हो, हम उनको निशाना बनाएंगे। हिंदुस्तान और चीन के दरमियान लद्दाख सरहद पर गुज़िश्ता कई दिनों से तनाज़ा बढ़ गया है। दोनों ममालिक की अफवाज आमने सामने हैं। पहले वहां पर बड़ी तादाद में चीनी फौज जमा हो गई थी, उसके जवाब में हिंदुस्तान ने भी अपने फौजियों की तादाद में इजाफा कर दिया है। यह भी कहा जा रहा है कि हिंदुस्तान की इंतकामी कार्रवाई के बाद चीनी फौज 2 किलोमीटर पीछे हटी है। अब हफ्ते को दोनों ममालिक के दरमियान इस मसले पर बातचीत भी हुई है, लेकिन चीन बिल्कुल साइडलाइन पर हो गया और उन्होंने भारत की एक बात भी नहीं सुनी बल्कि भारत के मुंह पर चमाटे मारे। ग्लोबल टाइम ने इस बातचीत से पहले लिखा है कि हिंदुस्तान में चीन के 23 मुखालफ की सोच में इजाफा हो रहा है। इससे मुल्क की पॉलिसी बनाने वालों पर भी दबाव पड़ रहा है। हमें याद रखना चाहिए कि 2018 में चीनी और हिंदुस्तानी लीडरों ने गैर रस्मी सरबराही मीटिंग की थी और इत्तफाक पर पहुंच गए थे। गुज़िश्ता सालों में दोनों ममालिक के अफसरान के दरमियान मसलसल राब्ते बने हैं। हिंदुस्तानी लीडरों ने तब तक सब्र के साथ बात की थी। ग्लोबल टाइम ने धमकी अमेज अंदाज में अमेरिका से दूरी बनाने का मशवरा भी दे डाला। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान को अमेरिका या किसी और के अक्सावे में नहीं आना चाहिए। ये ध्यान रखना चाहिए कि असली कंट्रोल लाइन
LAC کے پاس گلوان وادی علاقے میں ہندوستان کے بنیادی ڈھانچے کی تعمیر کے سبب جدوجہد ہوا تھا۔ اس میں دونوں طرف کے فوجی زخمی ہوئے تھے۔ ہندوستان کے وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ بھی مان چکے ہیں کہ LAC پر دونوں ممالک کی رائے الگ الگ ہے۔ اس سے واضح ہے کہ چین ہندوستان سرحد اور LAC بھی واضح ہے۔ دوسری طرف ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ چین نے بھی ہندوستان میں اس کے سامان کے بائیکاٹ پر شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ چین نے کہا کہ ہمارے سامان ہندوستانی سماج کا ایک اہم حصہ بن چکے ہیں اور اب یہ 7,000 کروڑ سے زیادہ کا کاروبار ہے۔ چین سرحد تنازع پر زبردست کشیدگی کے درمیان بھارت میں کئی تنظیمیں چینی سامان کی مخالفت کر رہی ہیں اور ان کا بائیکاٹ کرنے کے لیے کیمپس بھی چلائے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف چین نے بھی ہندوستان میں اس کے سامان کا بائیکاٹ پر شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ چین نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہندوستان میں کچھ انتہائی قوم پرست ہمارے سامانوں کے خلاف افواہیں پھیلا رہے ہیں، لیکن ان کا بائیکاٹ کرنا اتنا آسان نہیں ہے۔ چین نے کہا کہ ہمارے سامان ہندوستانی سماج کا ایک اہم حصہ بن چکے ہیں اور اب یہ 7,000 کروڑ سے زیادہ کا کاروبار ہے۔ چینی میڈیا گلوبل ٹائم میں چھپی ایک رپورٹ کے مطابق چین نے کہا ہے کہ ہندوستان کی کچھ انتہا پرست پارٹیاں مسلسل چین کو بدنام کرنے کی سازش کر رہی ہیں۔ ایسا پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ چین کے سامان کا بائیکاٹ کرنے کے لیے کیمپس چلایا جا رہا ہے، لیکن ہم ہندوستان کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ یہ نقصان کا سودا ہے اور ایسا ممکن بھی نہیں ہے۔ پیارے دوستو، یہاں پر ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ چین نے بالی ووڈ فلم 3 ایڈیٹس کے ذریعے جاری کی گئی ویڈیو میں نام کی اپلیکیشن کو لے کر بھی سخت اعتراض درج کیا ہے۔ حالانکہ بتا دیں کہ اس اپلیکیشن کو چین کی شکایت کے بعد گوگل پلے اسٹور سے بھی ہٹا دیا گیا ہے۔ دعوے کے مطابق اس ایپس کو ایسے ڈیزائن کیا گیا تھا کہ یہ چین میں بنے سبھی اپلیکیشن کو سلیکٹ کر کے آپ کے اسمارٹ فون سے ہٹا دیتا ہے، یعنی کہ ڈیلیٹ کر دیتا ہے۔ گلوبل ٹائم میں چھپے اس مضمون کے مطابق ہندوستان اور چین کے مابین سرحدی تنازع کوئی نئی بات نہیں ہے اور یہ اتنا سنجیدہ بھی نہیں ہے جتنا بھارت میں نظریاتی افراد بڑھا چکے ہیں۔ دونوں حکومتیں مسلسل بات کر رہی ہیں اور ہندوستانی حکومت کا رویہ مثبت ہے۔ چین نے ہندوستانی میڈیا پر کچھ الزامات بھی لگائے ہیں کیونکہ ہندوستانی میڈیا وہ میڈیا ہے جو کہ صرف اور صرف اپنے ملک کی حماقت میں بولتا ہے اور دوسرے تمام تر ممالک کو ٹارگٹ کرتا ہے، خاص طور پر پاکستان کو، اور پاکستان کے بعد اب چین کا نمبر آ گیا ہے۔ یاد رہے کہ بھارتی میڈیا ہمیشہ وہی کرے گا جو نریندر مودی سرکار ان کو کہیں گے۔ چین نے الزام لگایا ہے کہ اس کے بارے میں گمراہ کن معلومات پھیلائی جا رہی ہیں۔ شنگھائی انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل کی ریسرچ کے مطابق ہندوستان میں چین کے خلاف غلط معلومات پھیلائی جا رہی ہیں۔ گزشتہ سال دونوں ممالک کے مابین 7,000 کروڑ کی تجارت ہوئی ہے اور اس کے بیشتر حصہ ہندوستان میں درآمد کیا گیا ہے۔ چین مسلسل کہہ رہا ہے کہ کرونا وائرس اور لاک ڈاؤن کے چلتے ہی پہلے دنوں میں ممالک کی معیشت پر بھاری بوجھ ہے۔ ایسے میں چینی سامان کی مخالفت کر کے ہندوستان پر بوجھ بڑھنے والا ہے کیونکہ زیادہ تر کیفیت سامان چین سے ہی درآمد کیا جاتا ہے۔ چینی انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل کی ساؤتھ ایشین انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر کے مطابق ہندوستانیوں کے لیے فی الحال چینی سامان کا بائیکاٹ کرنا ممکن ہی نہیں ہے۔ پیارے دوستو، ہمارا کام تھا تمام تر تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور دونوں ممالک کے درمیان فرق بتانا اور آپ کو بتانا کہ چین اور انڈیا کے درمیان کیا صورتحال ہے۔ اب آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹس میں بتانا ہے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط، اور ہماری ویڈیو کو ہر جگہ پر شیئر کرنا ہے تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے اصل معاملات کیا ہیں۔ اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔